जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इमरान खान साहब ने अडयाला जेल में आज सहाफियों से फिर गुफ्तगू की। उसमें उन्होंने कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट बातें की हैं। गुज़िश्ता रोज से वो जो माफी वाला सारा सिलसिला चल रहा था उसके हवाले से भी उन्होंने कुछ बातें की हैं। वो सारी तफसीलात आपसे शेयर करूंगा, लेकिन कुछ और खबरें कोशिश होगी कि पहले वो आपसे शेयर की जाए। आज वजीर आजम साहब ने कहा कि जी हमारी मुशावरत हो रही है, हम हर किसी से मुशावरत कर रहे हैं, चाहे एस्टेब्लिशमेंट हो, अपने तादी हो, सबसे मुशावरत कर रहे हैं और बिजली की कीमत में कमी के लिए हमारी ये कोशिशें हैं। ये सामने आप खबर भी देख सकते हैं, खबर भी लगी हुई है। ये वज़ीर आज़म साहब ने सुबह जनाब एक तकरीब से खिताब किया और वहां पे इस किस्म की बातें की और इनके दीगर जो लीडरान हैं वो भी इसी किस्म की बातें कर रहे हैं कि जनाब हमारी कोशिश होगी कि बोझ कम हो, बोझ ज्यादा ना हो। लेकिन शाम को जो खबर आई, शाम को खबर ये सामने आप भी देख सकते हैं कि जून के लिए बिजली के नरखों में ₹2.56 इजाफे की मंजूरी दे दी गई है। जी हाँ, जो जून के बिजली के बिल थे अब वो फ्यूल एडजस्टमेंट और वो सब कुछ जो है वो होगा उसमें, और प्राइस एडजस्टमेंट होगी और जो सार्फिन हैं, जो आम पाकिस्तानी हैं, उनको मजीद महंगी बिजली जो है वो मिलेगी। ये जो ₹2.56 एक्स्ट्रा उनके ऊपर डाल दिए गए हैं। तो आई डोंट नो हुकूमत किस तरीके से रिलीफ देना चाहती है, क्या कुछ वो करने की कोशिश कर रही है। अब अचानक ये कह रहे हैं कि हम IPPs का मामला भी देख रहे हैं, हम ये भी देख रहे हैं। ये जब भी कोई चीज आती है लगता ऐसे है कि जैसे अभी ये हुकूमत जो है ना आसमान से जमीन पे गिरी है। इनका जमीनी हकायक से, जमीन पे जो वाकयात हो रहे हैं उनसे कोई ताल्लुक नहीं। ये जो IPPs के साथ मुआहदे हैं ये हमारी हुकूमतों ने खुद किए हैं। किस जमात की हुकूमत ने किए हैं ये मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं। 90s में किसने किए, उसके बाद 2000 के बाद किसने किए, किस किस साल में किए, ये सबको पता है। और अब इनको भी पता था कि जनाब बिजली आगे जाके महंगी होगी, तो अब अचानक इनको क्यों ये याद आया कि जी अब हम इस पे कुछ कर रहे हैं। कि जो ही वो बिल्स आ रहे हैं, जो ही वो महंगाई हुई है, लोग बाहर निकल रहे हैं। मियां जावेद लतीफ साहब भी कह रहे हैं कि जी ये हालात हो गए कि भाई भाई को कत्ल कर रहा है। तो भाई हुकूमत आपकी है ना, हुकूमत किसी और की तो नहीं है, आपने इसका हल निकालना है। पर एनीवे जब मुसीबत पड़ती है उस वक्त फिर ये सारे इधर उधर दौड़ना शुरू हो जाते हैं। अब ये कहा जा रहा है कि इसका कोई हल निकालने की कोशिश कर रहे हैं। मेरा नहीं ख्याल कि कोई हल ये निकाल सकेंगे। जिन्होंने इस नहज पे पहुंचाया है वो हल क्या निकालेंगे। अब यही हो सकता है कि 1-2 महीने गर्मियों के गुजर जाएं, पंखों का इस्तेमाल कम हो जाए, AC का इस्तेमाल कम हो जाए और शायद बिजली के बिल कम आए तो आवाम को उस तरह आराम कर लिया जाए। लेकिन एनीवे देखते हैं कि जनाब ये कितना बिजली का बिल कम करते हैं। कम आज इन्होंने क्या करना था, आज जिस तरह मैंने आपको बता दिया कि ज्यादा हो गया। अच्छा जी, बलूचिस्तान बार कौंसिल ने एक करारदाद पास की है और बलूचिस्तान बार कौंसिल का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट का हालिया 8 रुकनी अक्सरियती फैसले के खिलाफ पार्लियामेंट की कानून साजी को आजाद अदलिया के फैसलों में मुदाखलत समझते हैं जो इदारों की साख के लिए जहर कातिल है। ये बार कौंसिल ने उस चीज की मजम्मत की है। हुकूमत जिस किस्म की कानून साजी कर रही है, इलेक्शन एक्ट में जो तरमीम की गई है उसके ऊपर आसिफ जरदारी साहब ने भी अब दस्तखत कर दिए हैं। और हालिया दिनों में जो कुछ भी हुआ मैंने पहले भी आपसे शेयर किया है कि उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो है वो ज्यादा कलीदी किरदार है और हर जगह पे ये शामिल है, चाहे वो अदलिया के फैसलों को ना मानना हो या कोई और मसला हो। इस जो स्टेटमेंट जारी की गई है, ताजीती जो रेफरेंस था उसमें मुख्तलिफ चीजें डिस्कस हुई। इसमें जो पॉइंट नंबर 4 है उसमें उन्होंने लिखा है कि जनाब के सुप्रीम कोर्ट का जो हालिया 8 रुकनी बेंच का एक फैसला आया है उसके खिलाफ पार्लियामेंट की कानून साजी को आजाद अदलिया के फैसलों में मुदाखलत समझते हैं जो इदारों की साख के लिए जहर कातिल है। तो बड़े वाज़ेह अल्फाज में वो ये कह रहे हैं कि जनाब ये जो हुकूमत कानून साजी कर रही है बुनियादी तौर पे सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ जो है ये कानून साजी हो रही है। और उसके ऊपर कानून के ऊपर दस्तखत किसने किए हैं, जनाब आसिफ जरदारी ने किए हैं। पास किसने करवाया है, दोनों पीपल्स पार्टी वालों ने और नून लीग वालों ने मिलके। अच्छा, इमरान खान साहब ने आज दोबारा मीडिया से गुफ्तगू की अडयाला जेल के अंदर। ये सामने आप खबर भी देख सकते हैं। खान साहब ने कहा कि जी हुकूमत के पास सिर्फ 2 माह रह गए, 2 माह रह गए, ये भागने के लिए तैयार है। और खान साहब ने यह भी कहा कि जनाब इनके पास 2 माह से ज्यादा वक्त नहीं है, इनका धड़न तख्ता होने वाला है और मुल्क में बांग्लादेश जैसे बुरे हालात हैं, इनके नाम ECL में डाले जाएं। खान साहब ने कहा कि जितने ये लोग हैं इनके नाम ECL में डाले जाएं, ये जो है भाग ना जाए मुल्क से। अब कौन ECL में डालेगा, वो तो उनकी अपनी हुकूमत है। ये एक तरह से सियासी दबाव है, सियासी प्रेशर है। दूसरी तरफ जो बांग्लादेश में है उधर नए जो सदर हैं डॉक्टर यूनुस साहब वो वापस आ चुके हैं। वो बड़े वाइडली रिस्पेक्टेड हैं, दुनिया भर में उनकी इज्जत है। लेकिन शेख हसीना वाजिद साहिबा ने उनको भी सजा सुनाई हुई थी। अब वो वापस आ रहे हैं और आज ही वो किसी टाइम पे हलफ भी ले लेंगे। तो एनीवे बांग्लादेश के हवाले से अपोजिशन अपना मौक़िफ़ रखती है, हुकूमत वाला अपना मौक़िफ़ दे रहे हैं। कुछ दोस्त ये कह रहे हैं कि जनाब वो जो 71 में हुआ था
وہ دیکھ لیں وہ جناب آج یہ ہو گیا، شیخ مجیب کے ساتھ وہ ہو گیا بھائی وہ ادھر کوئی پاکستان کے حق میں مظاہرے تو نہیں ہو رہے نا، ادھر ان کا جو اپنا انٹرنل میٹر ہے اس کے اوپر بات چیت ہو رہی ہے، اس کے اوپر مظاہرے ہو رہے ہیں۔ ادھر مسئلہ یہ ہے کہ عوام کے رائٹس ان کو نہیں دیے جا رہے تھے، اور ڈاکٹر یونس نے بھی کہا ہے کہ یہ جو آزادی ہم نے لی ہے یہ آزادی اب ہم گھر گھر تک پہنچائیں گے، اور شیخ حسینہ واجد نے وہ آزادی ان سے چھین لی تھی۔ ان کے والد کو لوگ یہ کہتے تھے کہ اس نے جناب ہمیں آزادی دلوائی، آلدو کہ ہمارا ان سے اختلاف ہے، لیکن ان کی صاحبزادی کے اوپر یہ الزام وہاں پہ لگا کہ اس نے تو ہمارے سیاسی حقوق چھین لیے، ہماری سیاسی آزادیاں چھین لی، اور آ کے جناب اس نے ہمارے ملک کے اوپر ایک طرح سے قبضہ کر لیا اور بیٹھ گئی ہے بغیر مینڈیٹ کے۔ تو یہ ان کے اوپر ساری تنقید تھی۔ اب ڈاکٹر یونس صاحب آ رہے ہیں، دیکھتے ہیں کہ جناب وہ معاملات آگے کس طرف چلتے ہیں۔ پر اینی وے خان صاحب نے اور بھی جو باتیں کی اس میں انہوں نے کہا کہ میڈیا میں ایسا تاثر دیا گیا کہ میں نے کوئی معافی مانگ لیا۔ معافی وہ مانگتا ہے جو کوئی غلطی کرتا ہے، میں نے کوئی غیر مشروط معافی نہیں مانگی ہے۔ میں 12 ماہ سے کہہ رہا ہوں کہ سی سی ٹی وی فوٹیجز نکالی جائیں، ثبوت چھپانا جرم ہے، ثبوت آپ کے پاس پڑے ہوئے ہیں۔ اگر میرا کوئی آدمی سی سی ٹی وی فوٹیجز میں آئے گا تو میں معافی مانگ لوں گا، میں صرف پاکستان کے لیے بات کرتا ہوں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ مجھے جیل میں جتنی دیر رکھنا ہے رکھ لیں، میں ڈیل کرنے کے لیے تیار نہیں، کسی صورت میں ڈیل نہیں کروں گا۔ اس حکومت کا 2 مہینے کے اندر ویسے ہی دھڑن تختہ ہو جائے گا، بنگلہ دیش جیسے برے حالات ہیں، ان کے نام ای سی ایل میں ڈالے جائیں۔ ان سے ایک سوال کیا گیا کہ حکومت میں شامل لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس لیے معافی کی بات کر رہے ہیں کہ لگتا ایسا ہے کہ آپ کا جو ٹرائل ہے وہ ملٹری کورٹ میں نہ چلا جائے۔ اس کے اوپر عمران خان صاحب نے کہا کہ یہ جو ریلو کٹے ہیں ان کا ایک ہی مقصد ہے کہ فوج کے ذریعے پی ٹی آئی کو ختم کروایا جائے اور یہ لوگ بچ جائیں، لیکن یہ نہیں بچیں گے۔ انہوں نے کہا کہ میرے خلاف یہ سب کچھ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ میں کوئی ڈیل کر لوں۔ انہوں نے کہا کہ میں کوئی ڈیل نہیں کروں گا، میرے خلاف جتنے مرضی مقدمات بنانے ہیں آپ بنا لیں، کسی قسم کی کوئی ڈیل نہیں ہوگی۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ چیف الیکشن کمشنر جو ہے وہ سب سے بڑا فراڈ ہے، اس کے ہوتے ہوئے صاف اور شفاف الیکشنز نہیں ہو سکتے۔ موجودہ حکومت کے زیر انتظام بننے والی عبوری سیٹ اپ اور اس چیف الیکشن کمشنر کی نگرانی میں کوئی بھی انتخابات جو ہیں ان کو ہم تسلیم نہیں کریں گے۔ انہوں نے یہ بھی کہا، ان سے پوچھا ایک صحافی نے کہ آپ نے فوج کو پیغام بھجوایا کہ آپ نیوٹرل ہو جائیں، تو خان صاحب نے کہا کہ میں نے آرمی چیف کو صرف غیر سیاسی ہونے کا کہا تھا، آئین کی حدود میں رہیں، میں نے نیوٹرل کا نہیں کہا تھا، کیونکہ نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے۔ اگین خان صاحب نے وہی جو ہے وہ بات دوبارہ دہرائی۔ اچھا، انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی 9 مئی میں ہمارے لوگ ملوث نہیں تھے، آگ لوگ لگانے والے ہمارے لوگ نہیں تھے، اس کی تحقیقات ہونی چاہیے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ پرامن احتجاج ہمارا حق ہے، ہم کسی جگہ پہ بھی پرامن احتجاج کر سکتے ہیں، اس چیز کا بھی انہوں نے ذکر کیا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم نے پرامن احتجاج کیا اور ہمیں دہشت گرد بنا دیا گیا، یہ مناسب نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ میں یہ بھی چاہتا ہوں کہ ملک میں امن ہو، استحکام ہو، 9 مئی پر ایک ہی راستہ ہے کہ ہمیں انصاف دیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ میرے پاس بہت وقت ہے، ان کے لیے وقت ختم ہو رہا ہے، کیونکہ صحافی نے کوشچن کیا کہ جی سینیٹر عرفان صدیقی نے کہا کہ اب بات چیت کا وقت ختم ہو گیا ہے، عمران خان صاحب سے کوئی بات چیت نہیں ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ میرے پاس بہت وقت ہے، وقت ان کے پاس ختم ہو گیا ہے، مجھے یہ رکھ لیں جتنا مرضی عرصہ انہوں نے جیل میں رکھنا ہے، مجھے تو کوئی ایشو نہیں ہے، بنا لیں جتنے مرضی مقدمات، تو میں تو کہیں نہیں جا رہا۔ تو وقت اگر کسی کا ختم ہو رہا ہے تو وہ ان کا ختم ہو رہا ہے۔ تو خان صاحب نے وہ چیز دوبارہ دہرائی کہ نہ کوئی ڈیل میں لے رہا ہوں، نہ میں کوئی ڈیل کروں گا، اور جو بھی بات چیت ہوگی وہ اس پیرائے یا اس کانٹیکسٹ کے اندر ہوگی۔ اور کل وہ جو سارا معافی کا چلتا رہا سلسلہ، اور جس کا میں نے صبح بھی ویڈیو کے اندر آپ سے شیئر کیا تھا، اس کے حوالے سے انہوں نے خود جو ہے وہ وضاحت دے دی۔ اچھا جی، 14 اگست کے حوالے سے عمران خان صاحب نے کہا ہے، یہ تحریک انصاف والوں نے اپنے ٹویٹر ہینڈل پہ بھی شیئر کیا ہوا ہے کہ عوام پاکستان کا جھنڈا لے کے باہر نکلیں 14 اگست کو، اور ساتھ تحریک انصاف کا جھنڈا لے کے بھی نکلیں، یہ انہوں نے ٹویٹ کی ہوئی ہے۔ آخر میں بڑی امپورٹنٹ خبر ہے جی، ارشد ندیم صاحب آج فائنل میں پاکستان کی نمائندگی کریں گے اولمپکس میں، اور ہماری امید ہے، ہماری دعائیں ہیں کہ وہ انشاءاللہ تعالی میڈل جیتیں گے اور پاکستان کا نام روشن کریں گے۔ آج رات کو غالباً 11:30 بجے یہ لائیو دکھایا جائے گا یہ ایونٹ، اور مجھے پورا یقین ہے کہ پوری قوم ان کے لیے دعا بھی کر رہی ہوگی، ہم بھی دعا کر رہے ہیں، اور سب کی نظریں اس وقت ارشد ندیم صاحب پہ ہیں۔ بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تھینک یو ویری مچ۔